बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट हंगामा आरआई केस बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है और जो वकला गिरफ़्तार थे उनको आज अदालत में पेश किया गया। और दूसरी तरफ चीफ़ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट से वकला रहनुमा मिलने आए। चीफ़ जस्टिस साहब ने मिलने से इनकार कर दिया। उन्होंने फूल चीफ़ जस्टिस साहब के दरवाज़े के बाहर, उनके चैम्बर के दरवाज़े के बाहर, ये वो चैम्बर है जिसमें तोड़ फोड़ की गई थी, आज उस चैम्बर के बाहर फूल रखे गए हैं बड़ी तादाद में, और बड़ी तादाद में वकला आए थे माफ़ी मांगने के लिए। बड़ी अहम डिटेल्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। पहले तो मैं आपको बताता चलूं, जो केस था इस्लामाबाद हंगामा आरआई केस, उसमें जब वकला को गिरफ़्तार किया गया था तो उन गिरफ़्तार वकला में कुछ की ज़मानत हो जाती है और कुछ का नाम वैसे डिस्चार्ज कर दिया जाता है कि वो उस वाक़या में मुलव्वस नहीं थे, वो उन मामलात में मुलव्वस नहीं थे, उस वक़ूए में मुलव्वस नहीं थे। और फिर कुछ लोगों को जो है वो आज तक गिरफ़्तार हैं, जिनको आज भी अदालत में पेश किया गया इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में। और इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में जब मुलज़मान को पेश किया गया तो उनके जुडिशल रिमांड में 14 दिन की तौसी की गई। और अदालत ने चालान के हवाले से जो है वो तफ्तीशी अफसर से पूछा। तफ्तीशी अफसर ने कहा कि हम इस मामले के ऊपर, क्योंकि हम इस मामले को देख रहे हैं और हम इस मामले पर तफ्तीश मुकम्मल कर रहे हैं, अभी चंद और लोग हैं जिनको हमने गिरफ़्तार करना है, चंद और लोग हैं जिनको हमने शामिल तफ्तीश करना है, तो इसलिए हम चाहते हैं कि जब चालान सबमिट करवाएं तो सारे के सारे जो इस वाक़या में मुलव्वस लोग हैं उनके ख़िलाफ़ इकट्ठा चालान सबमिट करवाया जाए, अलग अलग चालान सबमिट ना करवाया जाए, इसलिए हमें इसमें मौका दिया जाए। अदालत ने 14 दिनों का जो रिमांड है, जुडिशल रिमांड, उसमें तौसी कर दी। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सदर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर जाहिद महमूद की सरबराही में बड़ी अहम पेशरफ्त ये हुई कि वो आज आए थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। एक और बात मैं आपको बताता चलूँ कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन इस मामले पर पहले भी चीफ़ जस्टिस साहब से मुलाकात कर चुकी है, चीफ़ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से भी मुलाकात हो चुकी है। आज जो नामज़द वकला थे, जो वो लोग थे जो इस सारे मामले में मुलव्वस थे, ये वो लोग थे जो ज़मानत पर रिहा हुए थे, ये वो लोग थे जिनके ख़िलाफ़ मिसकंडक्ट की कार्रवाई है, अब आकर उनकी अक्ल ठिकाने आई है और वो मामलात को हल करने के लिए आज आए थे चीफ़ जस्टिस साहब के पास, और चीफ़ जस्टिस साहब से माफ़ी मांगने आए थे और उनके सामने माजरत करने आए थे। अगर ये मामला ऐसा ना होता और जिस दिन इनका मसला बना था उस दिन ये अच्छे तरीके से चीफ़ जस्टिस साहब के पास आ जाते, उस दिन इनको एक काबिल इज़्ज़त रास्ता भी मिलता, इनको चीफ़ जस्टिस साहब प्रोटोकॉल भी देते, चीफ़ जस्टिस साहब इनकी बात भी सुनते, इनका मामला भी हल करते, इनको सारी चीज़ों को भी देखते। अब जब चीफ़ जस्टिस साहब के साथ ये मामलात ख़राब कर बैठे, ये जंग कर बैठे, इन्होंने उनके ऊपर हमला किया, चैम्बर को तोड़ा, पूरी दुनिया ने तमाशा देखा, पूरी दुनिया ने देखा कि ये कैसी कम्युनिटी है जो अपने ही चीफ़ जस्टिस, बार और बेंच का जो तल्लक है, अपने चीफ़ जस्टिस के ऊपर हमला किया जाता है या उनके चैम्बर को तोड़ा जाता है या उनके साथ ये सारे मामलात, तो इस पर मामला तो ख़राब होना था। खैर, अब वो वकला जो उस दिन चीफ़ जस्टिस साहब के पास इस तरीके से चल के नहीं आए थे, जो पत्थर लेकर आए थे, जो डंडे लेकर आए थे और जिन्होंने पथराव किया, जिन्होंने नारेबाजी की और जिन्होंने कहा कि हमारे चैम्बर्स क्यों गिराए गए हैं। एक तो उनके चैम्बर्स जो पहले गिर रहे थे वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से भी उसके ऊपर मोहर लग गई और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने और चीफ़ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ने उनको गिराने का हुक्म जारी कर दिया। चैम्बर पहले भी गिरे थे और जो रह गए थे उनको भी गिरने का हुक्म जारी कर दिया गया। और दूसरी तरफ पथराव की वजह से कुछ वकला आज भी जेलों में पड़े हैं, कुछ वकला ज़मानत पर हैं, कुछ के ख़िलाफ़ मिसकंडक्ट की कार्रवाइयाँ हैं, कुछ जवाब जमा नहीं करवा रहे, कुछ के लाइसेंस मनसूख हो गए हैं। तो खुदा के लिए अगर ये होश के नाखन लेते, खुदा के लिए ये जज्बाती ना होते, खुदा के लिए कानून के रखवाले कानून को हाथ में ना लेते, तो आज ये तमाशा ना होता कि आज पूरे मुल्क का मीडिया ये दिखा रहा है कि जो लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर, जिनका ये रुतबा या मुकाम है कि वो जब चाहें वो चीफ़ जस्टिस साहब से मुलाकात कर सकते थे, आज वो चीफ़ जस्टिस साहब से मिलने गए। आज उनके साथ वकला की काफ़ी तादाद मौजूद थी। जब पता चला कि सदर साहब आ रहे हैं, जब पता चला कि बाकी वकला आ रहे हैं, तो पहले तो वहाँ पर नफरी तैनात कर दी गई और एलीट फोर्स तैनात कर दी गई और एलीट फोर्स को वहाँ पर तैनात किया गया कि कहीं दोबारा हमला ना हो। जब इनको गेट पे रोका जाता है तो इन्होंने कहा कि हमने चीफ साहब से मिलना है,
تو جس پر جو پولیس تھی انہوں نے کہا کہ آپ رجسٹرار صاحب سے پہلے ملیں گے، رجسٹرار صاحب چیف صاحب سے ٹائم ملیں گے اور اس کے بعد آپ کی ملاقات ہوگی، تو رجسٹرار صاحب ابھی موجود نہیں ہیں۔ تو انہوں نے کہا پھر آپ ہمیں اجازت دیں کہ ہم جو پھول لے کے آئے ہیں ہم یہاں پر گیٹ پہ ہی رکھ دیں۔ تو انہوں نے کہا آپ گیٹ پہ نہ رکھیں، آپ جو چیف صاحب کا چیمبر ہے اس کے دروازے پر رکھ دیں۔ وہاں پر پھولوں کا ڈھیر لگایا گیا وکلا کی طرف سے اور وہ وہاں سے واپس چلے گئے، اور جو معاف کرنے گئے تھے، جو معافی لینے گئے تھے، جو معافی کے جو ہے وہ جو معافی چاہتے تھے، جو معافی کے طلبگار تھے، جو معذرت کرنا چاہتے تھے، جو چیف صاحب کو راضی کرنا چاہتے تھے، جو چاہتے تھے کہ ان کے خلاف مقدمے خارج ہوں، جو چاہتے تھے کہ ان کے خلاف مس کنڈکٹ کی کارروائیاں خارج ہوں، جو چاہتے تھے کہ ان کے لائسنس معطل نہ ہوں، جو چاہتے تھے ان کے خلاف بار ایکٹ کے تحت کارروائیاں نہ ہوں، پھر وہ یہ سارا معاملہ لے کر گئے، لیکن چیف جسٹس صاحب نے ان کے ساتھ ملاقات سے انکار کر دیا۔ اور آپ خود اندازہ لگائیں کہ دن بدن یہ پروفیشن اور اس میں یہ گھسنے والی کالی بھیڑیں جو نان پروفیشنل لوگ ہیں، جو سیاسی لوگوں کے ایما پر آتے ہیں، جو سیاسی جماعتوں کا اعلی کار بنتے ہیں، جو سیاسی جماعتوں کے لیے کام کرتے ہیں، جو قبضہ مافیا کے لیے کام کرتے ہیں، جو ظالموں کے لیے کام کرتے ہیں، آج ان لوگوں نے اس پروفیشن کو اس حال تک پہنچا دیا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر خود چل کر گئے ہیں۔ چیف جسٹس صاحب نے نہ صرف ملاقات سے انکار کیا، ان کو جو چیمبر میں کسی نے جانے نہیں دیا۔ اس کے اوپر ہماری بار ایسوسی ایشنز کو ضرور سوچنا ہوگا۔ ہم اکثر دیکھتے ہیں پاکستان بار کونسل کی ایگزیکٹو کمیٹی کے چیئرمین اعظم نذیر تارڑ صاحب، جو اس وقت اس وقت وہ پارلیمانی لیڈر ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے سینٹ میں، ہم دیکھتے ہیں وہ آج کل بڑی مسلم لیگ نون کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ مریم نواز کے رائٹ ہینڈ بن چکے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ان کو اپوزیشن لیڈر بنانے کے لیے شہباز شریف گروپ اور مریم نواز گروپ، نون لیگ میں اگر کوئی ایک اتحاد تھا تو وہ تھا ان کا اپوزیشن لیڈر بننا۔ اس پہ دونوں گروپ راضی تھے، کیونکہ دونوں گروپوں کو بچانے والے یہ تھے، ان کے خلاف کیسز میں جانے والے یہ تھے، ان کو ڈیفینڈ کرنے والے یہ تھے۔ تو جو سب سے بڑی بار کونسل کے ایگزیکٹو جو کمیٹی ہے اس کے چیئرمین ہیں، وہ وکلا کے لیے بات نہیں کہہ رہے، وکلا کے حقوق کی بات نہیں کہہ رہے، نوجوان وکلا کے لیے بات نہیں کہہ رہے، وہ وکلا میں اس طرح کے جو نان پروفیشنل لوگ ہیں ان کے رویے کی، ان کی جو دن بدن جو حرکتیں ہیں، جس طریقے سے وہ پورے پروفیشن کو تباہ و برباد کر رہے ہیں، جنہوں نے پورے نظام کو برباد کر دیا ہے، نہ ان کے لیے ان کے پاس کوئی الفاظ ہیں، نہ ان کی کوئی تربیت کے لیے، نہ ان کی کوئی ٹریننگ کے لیے، کوئی اخلاقی تربیت، کوئی ان کے لیے جو ٹریننگ ورکشاپس کروائیں، ان کا مقدمہ لڑیں، ان کا اب جو ہو گیا اس کو اب ہینڈل کیا جائے، اس معاملے کو ختم کیا جائے، اس معاملے کو کسی جو ہے وہ منطقی انجام تک لے جایا جائے۔ یہ ڈرامہ بند ہونا چاہیے۔ اس کے اوپر تو ایک جملہ نہیں بولتے، اس کے اوپر تو ان کے پاس ہے نہیں۔ جب وہ کھڑے ہوں اور وہ پارلیمانی لیڈر بن کر کھڑے ہوں تو ان سے کوئی یہ سوال کرے کہ آپ عوام کے نمائندے تو نہیں ہیں، آپ تو نون لیگ کے نمائندے ہیں، کیونکہ نون لیگ کے لوگوں نے آپ کو سینیٹر بنایا اور وہ بھی ٹیکنوکریٹ سیٹ پہ۔ جن لوگوں نے آپ کو الیکٹ کیا، جنہوں نے آپ کو نچلے درجے سے آپ ہائی کورٹ بار، پھر لاہور بار، پھر پنجاب بار، پھر پاکستان بار، سپریم کورٹ بار یہاں تک پہنچے ہیں، ان کے لیے آپ کے پاس نہ وقت ہے، نہ ان کا مسائل، نہ ان کی تربیت، نہ ان کے جو پروفیشنل جو زوال ہے اس کی بہتری کے لیے آپ کچھ کر رہے ہیں۔ تو اب کون ان لوگوں کو سمجھائے؟ اور اگر یہ حال رہا اور یہی حالات رہے تو ایک وقت آئے گا کہ یہ جو لوگ تیار ہو رہے ہیں، جو جب چاہتے ہیں جس کے اوپر حملہ کر دیتے ہیں، کل یہی لوگ انہی جو مافیاز ہیں یا یہ جو ہمارے لیڈرز ہیں بار ایسوسی ایشنز کے، کل انہی کے گربان پکڑیں گے اور اس وقت بہت دیر ہو چکی ہوگی اور پھر معاملہ ہاتھ سے نکل جائے گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس معاملے پر ضرور ایکشن لینا چاہیے، اور چیف جسٹس صاحب نے جو ہے وہ جو کیا ہے وہ ان کے پاس ان کا رائٹ ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ معاملہ پہلے ہی ایسا ہونا چاہیے تھا، پہلے ان کی غلطی تھی، اب چیف صاحب اپنی بات پر اڑ گئے ہیں۔ دیکھتے ہیں یہ معاملہ کہاں تک جاتا ہے، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔